रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूँ जरा थामना। कुल जहां मुश्किलों में घिरा, सोजे दिल की करें क्या दवा, तेरे दर पे सवाली बना, झुक के करता हूँ मैं इल्तिजा। बस झुका है ये सर, और क्या मांगना, बंदा परवर है तू, बस जरा देखना, तेरी मर्जी को पाना मेरी जुस्तजू। ये हालात जिस अंदाज से मुख्तलिफ हैं, हमने अपने कलाम में भी उसी एतबार से इंतखाब किया। इसीलिए हमने आपसे पिछले साल हमने सदा लगाई कि रहमते किबरिया जलवागर हो गई, शान रमज़ान से रोशन सहर हो गई, बंदगी का करीना बदलने लगा, खिदमते खल्क को दिल मचलने लगा, अश्क आँखों से दामन में आके गिरा, मुझ खताकार को क्या से क्या कर गया, बंदा करने लगा रब से यूं गुफ्तगू। और जाहिर है खुदा की रहमत इस दफ़ा भी जलवागर है, लेकिन हमने इस दफ़ा ये आवाज़ लगाई और हमारे टीम मेंबर हैं रेहान साहब, जिन्होंने क्या ज़बरदस्त ये अशआर लिखे कि नौए इंसान पे कैसी घड़ी आ गई, आजमाइश की मंजिल कड़ी आ गई। तो सबकी दुआ कि हमको रास्ता खुदा फिर दिखा दे कोई, दिल में जज्बा खिदमत जगा दे कोई, कौन है जो किसी का सहारा बने, रहमते किबरिया का इशारा बने, ये करम की सदा आज है कू बकू। अब करम के बादल बरस रहे हैं, दिलों की खेती हरी भरी है। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के करम की दुआ से हमने आगाज़ किया है। और हमारा शान रमज़ान में जो ये सेगमेंट है, यानी कि जब हम शान सहर का तिलावत कलाम पाक से आगाज़ करेंगे, फिर तर्जुमा होगा, नात रसूल मकबूल पेश की जाएगी इंशाअल्लाह, और उसके बाद हमारी वो नशिस्त होगी कि जिसका हमने आगाज़ आज से कुछ अरसे पहले किया और आप लोगों ने इतना सराहा कि अब शान रमज़ान का ये एक नागुज़ीर हिस्सा है। जनाब क़िबला मुफ्ती सोहेल अमजदी साहब, ऑफ कोर्स इट्सेल्फ, मैं तो ये भी नहीं कह सकता कि शान रमज़ान का हिस्सा है, इसलिए कि ये तो मुझसे पहले से जो है वो इस नशरियात का हिस्सा है। जब मैं आगाज़ करने लगा था शान रमज़ान का, तो मुझे कुछ लोगों पर जो बड़ा मान था कि ये रहनुमाई के लिए यहाँ हैं, ये इंशाल्लाह हाथ पकड़ के सिखा देंगे कि मामलात किस तरह चलाने हैं, क्या करना है, क़िबला उनमें से एक हैं। तो मैं तो ये भी नहीं कहता कि शान रमज़ान का इंटीग्रल पार्ट है, मुझसे पहले ये इस नशरियात का हिस्सा है। हम दुआ सुनते हैं इनकी और लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, जिस अंदाज से खुशू खुजू से दुआ कराते हैं मुख्तलिफ़ नशरियात में, उलमा के सेगमेंट का नागुज़ीर हिस्सा है। और इंशाअल्लाह हर साल की तरह इस साल भी शान सहर का दूसरा सेगमेंट होगा मुफ्ती साहब के साथ वज़ाइफ का। हम आपको टेलीफोन नंबर्स और अपने सारे जो सोशल मीडिया हैंडल्स जो बताते रहेंगे, आप पूछिए कि आप किस चीज़ से मुताल्लिक वजीफ़ा पूछना चाहते हैं, हम आपका सवाल मुफ्ती साहब तक पहुँचाएंगे और मुफ्ती साहब जवाब अर्ज़ करेंगे। जनाब क़िबला मुफ्ती सोहेल अमजदी साहब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे मिजाज हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक सबसे ठाक। पहले बिलखुसूस आपको भी और जितने नाख़्वां हज़रात यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं इनको भी, तमाम देखने वालों को, सुनने वालों को, अगरचे ऐसा माह रमज़ान पहले कभी नहीं देखा, अल्लाह सोचा भी नहीं था कभी। हाँ, सोचा भी नहीं था, है। बल्कि हमारे बड़े कहते हैं कि हमने भी ऐसा इन हालात में माह रमज़ान पहले कभी नहीं देखा है। लेकिन फिर भी मुसलमान कम हिम्मत नहीं होता। सही है। मुसलमान कुछ भी हो जाए अज़्म इस्तिक़लाल के साथ जमा होता है। तो हमें फिर इन हालात में भी अपने आप को ज़रा सा खुश रखना चाहिए, हौसला नहीं हारना चाहिए। हाँ, जी, और जी। अल्लाह तबारक व तआला की रहमत की उम्मीदवारी से पीछे नहीं हटना चाहिए। तो इसीलिए मैं बड़ी उम्मीद के साथ सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। जज़ाकल्लाह, क्या कहना है, सही, बिल्कुल सही है। और वज़ाइफ का सिलसिला बस जारी रहेगा इंशाल्लाह। मैंने लोगों से गुजारिश कर दी है कि सवालात भेजते रहें और हम आपसे फिर आपने ये फरमाया कि मैं साथ होता हूँ, नहीं, मैं आपके साथ। अल्लाह ने, ये आपका बड़ापन है, ये आपका बड़ापन है। और बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं जिनके आप लोग शाहिद नहीं हैं, इसलिए कि वो कैमरे के सामने नहीं होते, लेकिन मुफ्ती साहब ने हमेशा जो है वो बहुत जगह पे रहनुमाई फरमाई और मुझे बड़ा इत्मीनान रहता है आप हज़रात की मौजूदगी आपके साथ। जब भी प्रोग्राम होता है ना, तो ऐसा नहीं कि मैं आपके सामने कह रहा हूँ, बल्कि उलमा भी पीठ पीछे ये बात करते हैं कि हम बहुत ज़्यादा प्रोग्राम करते हुए
कंफर्टेबल होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। ये मेरे लिए बड़ा आसासा है अल्फाज। अल्लाह जानता है कि इसमें कोई दिखावा नहीं है। जज़ाकल्लाह। तो आगाज़ करें, बिस्मिल्लाह करें इंशाल्लाह। शान रमज़ान 2020 पहले वजीफ़े से आगाज़ करते हैं इंशाल्लाह। पहले सवाल से, फ़िरोज़पुर से हैं हमारे भाई, नाम है इनका अहमद। कह रहे हैं कि मुफ्ती सुहेल अमजदी साहब, पाकिस्तान और दुनिया भर के हालात बहुत ही ख़राब हैं। और वाकई मतलब आज मैं पढ़ा था, सिर्फ सब एक शहर अमेरिका का, जो एक शहर न्यूयॉर्क है, उस एक शहर में 20,000 से ज़ायद हलाकतें हैं। उस एक शहर में मैं एक ऐसे शख्स की दास्तान सुन रहा था जिसके भाई की जब डेथ हुई कोरोना से, तो 6 दिन इंतज़ार करता रहा कि जगह मिल जाए दफनाने के लिए। मैं इससे पहले जब दुआओं में ये सुनता था ना, तो मुझे समझ में नहीं आता था कि इसका क्या मतलब। बहुत सारी बातें समझ में आ गई हैं पिछले कुछ अरसे में। तो मैंने दफ़ा कहीं दुआ में सुना कि बस दुआ करो कि अल्लाह ताला जब मौत आए तो बस इज़्ज़त से 2 चंद गज़ ज़मीन मिल जाए इज़्ज़त से दफन होने के लिए। तो मैं कहता कुछ नहीं था, लेकिन मैं सोचता था कि यार ये क्या बात हुई। मतलब भाई जाहिर सी बात है, ज़मीन तो मिल ही जानी है, ये कब्रस्तान है, यहाँ दफन हो जाना है। समझ में आ गई ये बात। इंसान 2 गज़ ज़मीन के लिए दुनिया के सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता ममालिक में तड़प रहे हैं, 6-6 दिन इंतज़ार कर रहे हैं। मैं एक ऐसी शख्सियत को जानता हूँ, इस मोबाइल में वो वॉइस नोट महफूज है, कि जब उनके एक दोस्त का दुनिया के एक बहुत ही मशहूर मारूफ मुल्क में इंतकाल हुआ, तो वो बाकायदा इल्तिजा करते रहे कि हमें मैयत दे दो। और उनको 7 दिन बाद मैयत मिली, चूँकि उस मुल्क के अथॉरिटीज़ का कहना था कि हम जलाएंगे मैयत को, इसलिए कि दफनाने की जगह नहीं है। ये हालात हैं इस वक्त दुनिया के। ये कोई कहानी नहीं है, दास्तान नहीं है, अफसाना नहीं है, 100 साल पहले की बात नहीं। ये अप्रैल 2020 में ये हो रहा है मेरी और आपकी आंखों के सामने। अल्लाह रहम करे। तो ये साहब पूछ रहे हैं कि दुनिया भर के हालात बहुत ख़राब हैं, सब कहते हैं अल्लाह से रुजू करना चाहिए। तो आप हमें ये बताइए, बड़ा ज़बरदस्त सवाल है, कि हम कोई ऐसी दुआ है जिसको पढ़कर हम अल्लाह से रुजू करें? कोई ऐसा वजीफ़ा है जिसको हम अल्लाह को अपने आप से राज़ी करने के लिए पढ़ सकें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। देखें वसीम भाई, इससे पहले हम सुनते थे कि वबा क्या होती है। जी जी जी, सही बात। यार वो पुराने ज़माने में ताउन आ गया था, तो सोचते हैं कि ताउन होता क्या है। बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऐसे ही। अब लग पता गया है कि वबा होती क्या है। उफ उफ उफ। और किस तरीके से एक शहर, एक सूबे या एक मुल्क को नहीं, किस तरीके से छोटी सी नजर ना आने वाली चीज पूरी कायनात को अपनी लपेट में ले ले। अल्लाह अकबर। ठीक है ना। अच्छा, शायद आपकी बात काट रहा हूँ मदर, शायद ये जुमले आप आज से 6 महीने पहले भी कहते कि ऐसा भी होता है, तो हम शायद हंसते ना आता कि किसी ये को। क्या बात हुई भाई, दुनिया चांद पे पहुंच गई, आप कह रहे हैं नजर ना आने वाली चीज ने दुनिया को रोक दी। आज हो रहा है ये। दुनिया चांद पर पहुंच गई और आप पता नहीं सदियों पहले की बातें आप क्या बात कर रहे हैं? ऐसे ही मेरे भाई, ये जदीद दौरे जदीद बातें करें, लेकिन हमें पता लग गया ऐसे कि ही। ये वबा क्या होती है। अल्लाह अकबर। और वबा भी ऐसी अनदेखी वबा जिसने पूरी कायनात को मबहूत करके रख दिया है। अल्लाह अकबर। जिस तरीके से आपने फरमाया ना कि तरक्की याफ्ता मुल्कों की बात की, जाहिर है कि वहाँ से कई लोग राब्ते में होते हैं, दुआओं के लिए कहते हैं। सही। इस प्रोग्राम में भी आपकी विसातत से कई लोगों ने दुआओं के लिए कहा। क्यों? सही है। कि वो समझते हैं कि यहाँ से दुआ की जाएगी तो हो सकता है कि किसी की आह लग जाए, पूरी दुनिया में लोग किसी की आमीन दुआ कहेंगे। लग जाए, हाँ, किसी जी, की जी। आमीन लग जाए जी, तो हाँ, दुआ कबूल हो जाए। सही। तो कई लोगों ने इसी तरीके से बताया जिस तरीके से आप फरमा रहे हैं। अच्छा यानी आप यूं समझ लें कि मिलीनियर्स लोग हैं, अच्छा। ऐसे लोग हैं, पैसों की कोई कमी नहीं है। लेकिन बता रहे हैं कि हमारे रिश्तेदार का इससे इंतकाल हुआ, तो मुफ्ती साहब आज 1 हफ्ता गुजर गया है, हम पैसा खर्च करने को तैयार हैं, लेकिन ज़मीन है कि मिलने को तैयार नहीं अल्लाह है। अकबर। ये हाल है। अल्लाह। दूसरी बात जो आपने की ना कि 2 गज ज़मीन की जगह मिल जाए, जी हाँ। बड़े बूढ़े कहते थे हाँ। कि यार सेहत सलामती के साथ मौत आए, जी हाँ। चलते फिरते मौत आए। जी हाँ। जी हाँ। मेरी दादी मरहुमा है, वो अक्सर कहा करती थी, अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए, कि बेटा दुआ कर चलते फिरते मौत आए। समझ नहीं आता था, समझ नहीं आता था, लेकिन आज समझ में आ गया है कि ये मौत कैसी होती है। अल्लाह अकबर। एक बुजुर्ग थे, जी, जी। उनके ज़माने में अल्लाह के वली थे, कोई शख्स दुआ करता था कि मौला मुझे ईमान के साथ मौत अता फरमा। तो एक मरतबा ऐसा हुआ कि उसके घर में आग लग गई और उसका इंतकाल हो गया जलकर। अच्छा। तो उस अल्लाह के वली को ये खबर पहुंची कि ये हमेशा ये दुआ करता था कि ईमान पे। ईमान पर मौत अता ठीक, फरमा। ठीक। तो फरमाया क्या ही अच्छा होता कि ये दुआ करता कि मौला ईमान और सलामती के हाय, साथ मौत अता हाय फरमा। हाय हाय। तो ये है
یعنی اس وقت اس وبا نے ہمیں بہت کچھ سمجھا دیا ہے. اللہ اکبر. اچھا ایسا ہی ہے. بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں، ابھی یہ ظاہر ہے کہ خاص حالات ہیں تو تھوڑی سی بات ہم کر دیں تو یہ اچھا ہے کہ یہ عذاب ہے. جی جی. یہ عذاب ہے. مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ عذاب ہے. اچھا. اللہ تعالیٰ کا عذاب تو پھر ملیا میٹ کرتا ہے. اور پھر عذاب، اجتماعی عذاب کیسے ہو وسیم بھائی، کیسے ہو؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ. اے رحمت والے نبی جب تک آپ ان میں موجود ہیں. اچھا ایسا نہیں کہ امت اجابت کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک. یہ امت دعوت کی بات بھی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. یعنی جو ایمان نہیں لائے ان کی بھی بات ہو رہی ہے. صحیح. کہ محبوب جب تک آپ ان میں ہیں ان پر اجتماعی عذاب نہیں آئے گا. اوکے. لیکن یہ بات ہے کہ وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. تمہیں زمین پر جو مصیبت پہنچتی ہے جی جی. تو فرمایا اتنا یاد رکھنا کہ تمہارے اعمال کے بدلے میں پہنچتی ہے. اور کتنے اعمال تو ایسے ہیں کہ جو جن کو ہم معاف فرما دیتے ہیں، جن پر ہم پردے ڈال دیتے ہیں، چھپا دیتے ہیں، کسی کے سامنے آتے ہی نہیں. تو اسی لیے یہ تھوڑی سی ہمیں جھلکیاں بتائی جا رہی ہیں. صحیح ہے. کہ یہ اگر بڑھتی گئیں اور تمہارے اعمال نہیں سدھرے تو کسی اور چیز کا منہ بھی تمہیں دیکھنا پڑ سکتا ہے. جو ٹریلر ہے ہاں تمہیں دکھایا جا رہا ہے، پلٹ آؤ، پلٹ آؤ. اور ہمارا حال یہ ہے کہ آج بھی آپ دیکھیں جی کوئی چیزیں سستی کرنے کو تیار نہیں ہے. کمال ہے. آج بھی آپ دیکھیں کوئی جھوٹ چھوڑنے کو تیار نہیں ہے. صحیح ہے. آج بھی آپ دیکھیں کوئی سود خوری چھوڑنے کو تیار نہیں ہے. آج بھی آپ دیکھیں کوئی گناہ چھوڑنے کو تیار نہیں ہے. ہم رات کو اذان تو دیتے ہیں، جی صحیح ہے، مستحب عمل ہے، دینی چاہیے، لیکن فجر کی نماز میں تان کر سو رہے ہوتے ہیں. تو ہم نے کیا کیا؟ تھوڑا سا یو ٹرن کی ضرورت ہے، ٹرن لینے کی ضرورت ہے. مثال کے طور پر آپ کراچی سے بائی روڈ کہیں جا رہے ہیں، مثال کے طور پر حیدرآباد جا رہے ہیں، صحیح. اور آپ نے راستہ غلط پکڑ لیا. ٹھیک. راستے میں آگے جا کر آپ کو وسیم بھائی احساس ہوا کہ یہ راستہ تو غلط ہو گیا ہے. صحیح ہے. ہاں. تو وہاں رہ کر، وہاں کھڑے رہ کر، گاڑی روک کر رونے دھونے سے کام نہیں چلے گا یو ٹرن لینا پڑے گا جب تک آپ یو ٹرن نہیں لیں گے. ہاں. یہ غیر سیاسی بات ہو رہی ہے، سیاسی تناظر میں نہ لے اس کو کوئی. نہیں، یہ بالکل مذہبی بات ہو رہی ہے. میں نے کہا وہ جی جی جی. یو ٹرن کا مطلب یہاں پر توبہ کر رہا ہوں، ٹھیک ہے نا. اور اصل یو ٹرن یہی ہے کہ جب تک آپ صحیح راستے پر نہیں آئیں گے، اور صحیح راستے پر آ کر یعنی توبہ کر کے رو دھو کر صحیح راستے پر نہیں آئیں گے، اس وقت تک کام نہیں ہوگا. تو میں اس پروگرام کی وساطت سے جو ہمارا ایک وتیرہ ہے کہ ہم انکشن نہیں بولتے، یعنی ایسا نہیں کہ جو منہ میں آیا وظیفے کے طور پر کہہ دیا. جو قرآن و حدیث کی روشنی میں ہوتا ہے وسیم بھائی، الحمدللہ یہاں سے وہ جاتا ہے. سبحان اللہ. تو ہم پہلے دوا بتاتے ہیں، اس کے بعد دعا بتاتے ہیں. کیوں؟ طریقہ یہی ہے کہ پہلے اونٹ کی نکیل باندھو، پھر توکل کرو. تو ایسا نہیں کہ ڈائریکٹلی دعا پر آ جائیں. پہلے دوا کریں، یو ٹرن لیجئے، اعتراف جرم کیجئے، اظہار شرمندگی کیجئے، آئندہ گناہ نہ کرنے کا عزم کیجئے. یو ٹرن ہو گیا، اب آ جائیے آپ دعا کی طرف. بتائیے کیا کہنا ہے. ایک تو جو ایک میں شروع میں کہتا ہوں، آپ کو یاد ہوگا، آپ کہہ دیجئے نماز کے حوالے سے کیا کہنا ہے. ہاں کہ نماز کی باقاعدگی سے پابند، یہ نہ ہو کہ وظائف پر اصرار ہو اور واجب نمازیں، فرض نمازیں چھوٹی جا رہی ہوں. میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ ایک شخص میرے پاس آیا، اس کو وظیفہ دیا تو کہا کہ مفتی صاحب یہ وظیفہ آپ نہیں پڑھ سکتے. اچھا، بڑا معصومانہ سوال کیا انہوں نے آپ سے. تو جو بیمار ہوتا ہے نا تو دوا وہی کھاتا ہے، ٹھیک ہے. اچھا، نماز کی پابندی کے ساتھ جی جی، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. اوکے، اب ذرا سا اس کا پس منظر سمجھے. جی جی. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. حی ہمیشہ سے زندہ ہے، ہمیشہ زندہ رہے، اپنے زندہ رہنے میں کسی کا محتاج نہیں. کیا کہنا ہے. القیوم ہمیشہ سے قائم رہنے والا ہے، ہمیشہ سے قائم رہے گا، اپنے قائم رہنے میں کسی کا محتاج نہیں ہے. نہ اسے نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے. تو یہاں پر ہم گویا کہ کہہ رہے ہیں کہ اے زندہ، اے حی، تو ہمیں بھی زندگی عطا فرما. کیا بات ہے. ایک قائم رہنے والے ہمیں بھی اس قابل کر لے کہ ہم ٹھیک ہو جائیں. کیا کہنا ہے. برحمتک استغیث، اے زندہ، اے قیوم،
میں تیری رحمت کے ساتھ مدد کا طلبگار ہوں. سبحان یہ اللہ. صبح و شام ٹھیک. کم از کم منیمم، زیادہ ہو سکے زیادہ پڑھ لیں، منیمم 11 مرتبہ پڑھ لیں، اول آخر 3 بار درود شریف کے ساتھ. اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تھوڑی سی کوشش بھی کریں، صحیح ہے. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ حالات چینج فرمائے گا. انشاءاللہ. جو اللہ رب العالمین زمین و آسمان کا تخلیق کرنے والا ہے، ہمیں سانسیں دینے والا ہے، جو موجود نہیں عدم سے ہمیں موجود فرمانے والا ہے. یاد رکھنا کہ وہی سب کچھ کر سکتا ہے، وہی ہمیں اس کورونا سے، اس وبا سے نجات عطا فرما سکتا ہے. بے شک. سبحان اللہ. جزاک اللہ مفتی صاحب، بہت نوازش، بہت بہت شکریہ. قبلہ جناب مفتی سہیل امجدی صاحب تشریف فرماتے ہیں، اور میں واقعی ایکسائٹیڈ ہوں اس بارے میں کہ انشاءاللہ اب روزانہ ہی دن میں 2 مرتبہ کم از کم آپ سے ملاقات رہے گی. رمضان میں جب آپ لوگ ہم سے پوچھتے ہیں نا اکثر، اور میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ اس دفعہ ہمیں آپ لوگوں کے فیڈ بیک کی، اگر آپ کو لگے کچھ اچھا ہو رہا ہے تو ذرا حوصلہ افزائی کی، جہاں آپ کو لگے کچھ مسئلہ ہو رہا ہے وہاں تعمیری تنقید کی زیادہ ضرورت ہے. اس لیے کہ اس دفعہ یہاں کوئی آڈینس نہیں ہے جن کی مسکراہٹ سے بڑا حوصلہ ملتا تھا، جن کی تالیوں سے ہم دوبارہ انرجائز ہو جاتے تھے. تو اس لیے آپ لوگوں کو ہمیں زیادہ سپورٹ چاہیے اس دفعہ، اور بہت زیادہ دعائیں چاہیے. اور دوسرا آپ لوگ پوچھتے تھے نا کہ تھک نہیں جاتے، نیند پوری نہیں ہوتی، یہ وہ، تو میں حوصلہ اپنا ایسے ہی بڑھاتا ہوں کہ مجھے ہوتا ہے یار یہ سارے بھائی جو کیمرے کے پیچھے میرے سارے بھائی کھڑے ہیں، یہ سب ساتھ ہیں، یہ ہمارے کنٹرول روم کے دوست ساتھ ہیں، علماء کرام کی رہنمائی ساتھ ہیں، نعت خواں حضرات ساتھ بیٹھے ہیں، سب مل کے کر رہے ہیں. ہم ایک دوسرے کی ہمت بندھاتے رہتے ہیں اور سفر چلتا رہتا ہے. سفر کا آغاز آج ہو گیا ہے. شان سحر، شان رمضان 2020 کی پہلی نشریات آپ دیکھ رہے ہیں الحمدللہ، اور مفتی صاحب سے ہم روزانہ استفادہ کریں گے انشاءاللہ. وقفہ لیتے ہیں. وقفے کے بعد ایک سیگمنٹ ہمارا جس کو ہم نے باقاعدہ انداز سے ترتیب دیا ہے، اس کی تفسیر آپ کو بتائیں گے بریک کے بعد. اور وہ سیگمنٹ کیا ہے؟ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارک کے حوالے سے. کوشش یہ ہوگی کہ جب اس رمضان کے سفر کا آج آغاز ہے نا، جب اختتام ہو، تو سب سے پہلے تو اپنی بات کروں گا، مجھے سب سے زیادہ سیکھنے کی ضرورت ہے. تو ہم کچھ ایجوکیٹ کر سکیں اپنے آپ کو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے، ان کی ذات کے حوالے سے. کچھ باتیں، کچھ واقعات ہمیں پتہ ہوں. ہم دنیا میں جن لوگوں کو آئیڈیلائز کرتے ہیں، جن کو اپنا ہیرو کہتے ہیں، ہم نجی محفلوں میں بڑا فخر سے بتاتے ہیں مجھے اس کے بارے میں وہ بھی پتہ ہے، مجھے تو یہ پتہ ہے اس نے بچپن میں کیا کیا تھا، اس کی جوانی کے بارے میں پتہ ہے، اس نے جو کتاب لکھی تھی اس کے صفحہ نمبر 40 میں یہ واقعہ میں نے پڑھا ہوا ہے. ہم بڑے فخر سے بتاتے ہیں. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وجہ تخلیق کائنات ہیں. یہاں علماء کی نشست میں ایک عالم نے جب یہ کہا تو مجھے بڑی، اپنی بات کر رہا ہوں میں، شرمندگی محسوس ہوئی جب انہوں نے کہا کہ وسیم بھائی دنیاوی ہیروز کے بارے میں سب جاننے کی کوشش کرتے ہیں ہم، آقا کی زندگی کے بارے میں کیا پتہ ہے. تو مجھے بڑی شرمندگی محسوس ہوئی. آقا کی سیرت سے متعلق بڑے آسان، بڑے ایک عام فہم انداز میں انشاءاللہ ہم ایجوکیٹ کریں گے اپنے آپ کو. بریک کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ماہ رمضان یوں آ گیا، بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا، کیسے تجھ سے کروں سامنا، گر رہا ہوں ذرا تھامنا، کل جہاں